अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। नाज़रीन, मुझे उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हानहू ताला आप सबको सलामत रखे। व एक दिल दहला देने वाली वीडियो फिरोज़ाबाद से आई है, उसको मैं अभी आपको दिखाऊंगा। पहले ये शेर सुनते चलें। मालो ज़र के असीर लगते हो, बाखुदा बेज़मीर लगते हो, मांगते हो दहेज शादी में, ख़ानदानी फ़कीर लगते हो। आइए पहले ये वीडियो सुने, फिर अपनी बात को आगे बढ़ाते हैं। फिरोजाबाद में शादी के 15 दिन बाद एक नवविवाहिता की मौत हो गई। पिता ने दहेज में कार न मिलने को लेकर हत्या का आरोप लगाया है। पिता ने कहा, बेटी के पति ने फोन पर कहा था कि अपनी लड़की को समझा लो, नहीं तो गला दबाकर मार दूंगा। उसके बाद फोन कट गया, वापस कॉल किया तो उठाया नहीं। इसके बाद सोमवार सुबह फोन कर बताया कि आपकी बेटी की हत्या कर दी है। जब हम मौके पर पहुंचे तो ससुराल वाले पति अतुल कुमार, ससुर रमेश चंद्र, सास मिथिलेश और जेठ जितेंद्र सिंह फरार हो चुके थे। बेटी का शव जमीन पर पड़ा हुआ था। शाम को बात हुई थी हमारी लड़की से। क्या बात हुई थी? जिन लोगों ने कि ये लोग मारपीट कर रहे हैं मेरी, और इतना पैसा और दो कि जितना बड़ी बिटिया को तुमने 4 पहिया गाड़ी दी है, और मुझे भी जो पैसा बाकी रहेगा वो भी दो और गाड़ी दो। मृतका की पहचान 28 वर्षीय अनामिका के तौर पर हुई है। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। परिजनों में मातम पसरा हुआ है। दैनिक भास्कर के लिए फिरोजाबाद से अरुण कुमार रावत की रिपोर्ट। नाज़रीन, मुझे उम्मीद है कि आपने इस वीडियो को पूरा बगौर समाप्त किया और जाना कि इंसान दहेज की लालच में किस हद तक गुजर सकता है, आप इसका अंदाज़ा नहीं लगा सकते। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि शादी को इतना आसान कर दो कि ज़िना मुश्किल हो जाए। लेकिन आज का दौर ऐसा आ गया है कि ज़िना तो आसान हो गया, लेकिन शादियाँ मुश्किल हो गई। इसकी वजह एक ये भी है कि लोग इतना डिमांड कर देते हैं लड़की वालों से कि वो दे नहीं पाते, और फिर इस तरह के माहौल पैदा होते हैं। अब आइए मुफ्ती सलमान अज़ीज़ साहब क़िबला का बयान सुनते हैं कि दहेज लेना कैसा है, और अपने सभी दोस्तों के साथ भी शेयर करते हैं। इस्लाम में जहां जहां हुजूर जाते थे साथ जाते थे। जब कभी हुजूर लोगों को तबलीग फरमाते, आप हजरत अली हुजूर के साथ रहा करते थे। उमर अगरचे छोटी थी लेकिन साथ साथ रहे। और जब हिजरत फरमाई मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने, हुजूर की हिजरत के चंद ही दिन बाद हजरत अली भी मक्का से हिजरत करके मदीने तशरीफ ले आए। अब हिजरत के बाद 2 हिजरी थी, यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत के 2 साल बाद मदीने तैयबा में नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अपनी सबसे लाडली लख्ते जिगर सैयदा कायनात फातिमतुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का निकाह हजरत अली बिन अबी तालिब के साथ फरमाया। हजरत अली हयादार थे, शर्मीले थे। आप कहते हैं कि पैगाम निकाह हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के घर आपको भेजना था, लेकिन हया माने थी। हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के घर में परवरिश पाते रहे, लेकिन आप इस शर्म और हया की वजह से कभी पैगाम लेकर जा ना सके। खुद नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम को तलब फरमाया, और फिर अपनी बेटी के निकाह का मामला सामने रखा। हजरत अली खुश हो गए, और फिर उसके बाद हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, महर में क्या दे सकते हो? फिर उनके लिए महर के इंतज़ाम का हुक्म दिया। हजरत अली खुद गए। वो एक बागीचे में मजदूरी करते थे, कमा करके जो उन्होंने जमा किया था, और उनके पास जो लोहे की जीरा थी वो बेच कर या गिरवी रख कर माल जमा किया, 400 मिस्काल चांदी। ये हजरत फातिमतुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के लिए महर मुकर्रर फरमाया गया। और जो जहेज के मुतालिक बहुत सारे लोग ये कहते हैं, हजरत फातिमा के जहेज में हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने मिट्टी के बर्तन दिए थे, मशकेज़ा दिया था, चारपाई और एक गद्दा, एक तकिया और कुछ चीज़ें इस्तेमाल की दी थी। इसको लेकर के जो जहेज का मामला चलाया जाता है, हजरत फातिमा का जहेज ये था। उसकी हकीकत भी मैं बताऊं, हजरत फातिमा का जो जहेज था वो पूरा हजरत अली के पैसों से खरीदा हुआ था। लोगों को हजरत फातिमा का जहेज याद है कि रसूलुल्लाह ने ये जहेज दिया था, और यहाँ पर उसी जहेज की बुनियाद पर लाखों लोग इस तरह के करोड़ों का मुतालबा कर लेते हैं। मौला कायनात अली अबी तालिब करमल्लाहु वजहुल करीम वो जवां मर्द हैं जिन्होंने अपने हाथों से कमाई हुई रकम को ये जहेज के पैसों के लिए खर्चा किया। हजरत फातिमतुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का जहेज का जो सामान है वो इनके पैसों से खरीदा हुआ। आज भी अगर जहेज की सुन्नत याद है
تو ہونا تو یہی چاہیے کہ عورت کے باپ سے نہیں، خود اپنے ہاتھوں سے کما کر کے حاصل کرو۔ بہت سارے آج کے دور میں بھی بھکاری پیدا ہوئے ہیں، میں تو ان سے ہمیشہ یہی کہتا ہوں کہ جن کی طلب ہی یہ ہے کہ شادی اسی لیے کرنا چاہتے ہیں، ابھی بھی میرے پاس کنٹینیو بنگال سے، بہار سے کچھ لوگ مطالبہ اس بات کا کر رہے ہیں کہ ہمارے گھر میں شادیاں ہیں اور جہیز بہت سامنے والے مانگ رہے ہیں، بائک دینا ہے، کسی کو فلاں دینا ہے، کیا تعاون ہو سکتا ہے؟ ہم نے کہا یہ بائک خرید کر دینے کے لیے علامان فاؤنڈیشن تیار کیا گیا ہے، جہیز کے لیے۔ ہم نے ان کو یہ کہا پہلی بات تو یہ ہے بائک دینا نہیں دینا یہ بعد میں، بیٹی ہی مت دو پہلے ایسے بھکاری کو جو تمہارے گھر سے کھانا چاہتا ہو، تمہاری بیٹی کو کیا کھلائے گا؟ مجھ سے اگر مشورہ لینا چاہتے ہو تو میں اس داماد کو یہی کہوں گا ایک کھٹوری لے لو، کسی مسجد کے باہر بیٹھ جاؤ، روزانہ ایک ایک سکہ گرتا رہے گا اور جہیز سے زیادہ مال اس میں جمع ہو جائے گا۔ اللہ نے مردوں کو تمہیں طاقت دی ہے، حاکم بنایا ہے کمانے کے لیے، لہذا عورت کے گھر سے لینا یہ ایک طرح کی نحوست ہے، مرد کے لیے ایک نحوست ہے اور اس کی لت پڑ جاتی ہے اور انسان یہاں نکما ہو جاتا ہے۔ ہم نے بہتوں کو دیکھا ہے سسرال پر پلنے والے ایسے بہت سارے ہیں، ایک مرتبہ عورت کیا گھر سے لے آئی، ہر بار یہ داماد یہی خواہش کرنے لگ جائے گا جا اپنے باپ سے 10,000 مانگ کے لا، 50,000 مانگ کے لیا۔ ان لوگوں کو اس طرح کا نکما پن آتا ہی ہے۔ میرے عزیزو، اس معاملے کو اور بلکہ اس برے رسم کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ کہاں رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شریعت طیبہ طاہرہ؟ بیچ میں بات آئی ہے تو مختصراً عرض کروں۔ ایک صحابی آئے تھے، غریب تھے، انہوں نے کہا شادی کرنا ہے، کہا کچھ دینا ہوگا تمہیں، میں انصار کی کسی بیٹی سے تمہارا نکاح کر دوں گا، تم مہر میں کیا دو گے؟ جہیز میں نہیں۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مہر کے لیے پوچھا، مہر تو واجب ہے۔ اس صحابی نے کہا کہ میرے پاس کچھ نہیں۔ حضور نے فرمایا کیا ایک چاندی کی انگوٹھی دے سکتے ہو مہر؟ کہا یا رسول اللہ میں تو اتنا غریب ہوں، لوہے کی انگوٹھی بھی نہیں دے سکتا۔ 2 دن کے بعد حضور نے انہیں طلب فرمایا، کہا کہ کچھ ہے تمہارے پاس؟ پھر مدینے کے انصار صحابہ میں سے ایک کی بیٹی کو طلب کیا، کہا اس کا نکاح فلاں جوان سے کر دو۔ انہوں نے کہا حضور آپ کا حکم جو ہوگا۔ تو اب اس غریب صحابی کا جو مہر ٹھہرا تھا کیا ہے؟ حضور نے فرمایا قرآن کی کوئی سورہ تمہیں یاد ہے؟ اس صحابی نے کہا ہاں مجھے فلاں فلاں سورہ یاد ہے۔ حضور نے فرمایا جا تو اپنی دلہن کو یہ سورتیں یاد کرا، یہی تیرا مہر ہے۔ نکاح کو آسان کرو، زنا کو مشکل بنا دو، یہ ہماری شریعت ہے۔ یہ نہیں ہے کہ زنا آسان کر دو اور نکاح اتنا بھاری۔ ناظرین، مجھے امید ہے کہ مفتی سلمان اظہری صاحب قبلہ کا آپ نے یہ بیان سنا اور جانا کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی میں کیا کچھ دیا گیا تھا اور جو دہیز دیا گیا تھا یہ کس کے پیسوں سے دیا گیا تھا۔ آپ نے پورا بیان سنا اور اسی طرح کی ویڈیو حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو ابھی سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی میں بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کو دیکھ سکے سب سے پہلے۔ کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا، پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا۔